तो मैं शुक्रिया अदा करना चाहता हूँ लाहौर का, जिन्होंने कल एक तारीख रकम की। इमरान खान साहब की जो पेशी थी अदालत में, कानूनी तौर के ऊपर तो बहुत नज़ीरें हैं, बहुत प्रेसिडेंट्स हैं जहाँ पे उनकी पेशी की ज़रूरत नहीं थी। और मुझे नहीं पता कि जज साहबान ने क्यों ज़रूरी समझा कि उनको वहाँ बुलाना ज़रूरी है। अब मैं जब पीछे मुड़ के देखता हूँ, कल के हालात देखता हूँ, तो जहाँ एक तरफ लोगों ने बग़ैर किसी कॉल के हज़ारों लोग जो हैं वो बाहर निकले, उन्होंने अपनी मोहब्बतें निछावर की। वो एक ऐसी बात थी जो इससे पहले शायद तारीख़ में कभी हुई ही ना हो। इतनी ज़्यादा मोहब्बत का इजहार लोगों ने किसी एक शख्स से इस तरह से किया ही ना हो। लेकिन दूसरी तरफ इमरान खान की सिक्योरिटी को ख़तरे में डाला गया ना। तो वहाँ पे हाई कोर्ट की तरफ से कोई इंतज़ामात थे उनकी सिक्योरिटी के, ना पुलिस की तरफ से कोई इंतज़ामात थे। मेडिकली इम्पॉसिबल है कि आप एक जो आपकी टांग टूटी हुई है वो बड़ी मुश्किल से हील हो रही है, बेहतर हो रही है, इतने रश में एक झटका लगेगा, फिर 3 महीने के लिए जो है वो चले जाएंगे। तो सिक्योरिटी और मेडिकल दोनों एतबार से उनको बुलाना दुरुस्त नहीं था। लेकिन बहरहाल अदालत की एक इज़्ज़त और एहतराम के लिए एक जेस्चर, इस वक्त हमारा मौक़िफ़ ये है, हमारा मानना ये है कि अगर हम इस वक्त अदालतों को तगड़ा नहीं करेंगे, अदालतों को मजबूत नहीं करेंगे, तो कोई और इंस्टीट्यूशन तो बचा ही नहीं पाकिस्तान में। आप उम्मीद किससे लगाएंगे कि कोई आइन के तहफ़्फ़ुज़ के लिए कोई एक इदारा जो है वो ये कर सकेगा? तो सिवाय अदालतों के कोई और इदारा ही नहीं है जिसके ऊपर आप कोई अपनी उम्मीद बांध सकें। लिहाजा हम अदालती निज़ाम को मजबूत देखना चाहते हैं, हम जुडिशल सिस्टम के पीछे खड़े हैं, और एक जो मुनज़्ज़म कैंपेन इस वक्त चलाई जा रही है जज साहिबान के ख़िलाफ़, हम उसकी शदीद मज़म्मत भी करते हैं और हम उसके आगे दीवार भी बनेंगे। और ये जिस तरीके से ब्लैकमेलिंग टैक्टिक एक मरियम नवाज़ और उनका एक जो एक समझिए कि उन्होंने जो एक सेल अपना क्रिएट किया है, खसूसन एक इन्होंने जो 5 जजेस जो कि पनामा में शामिल थे, जिसमें चीफ जस्टिस पाकिस्तान शामिल हैं, जिसमें सीनियर जजेस जो हैं जस्टिस आजुल हसन शामिल हैं, मुज़ाहिर नकवी साहब शामिल हैं, इनके खिलाफ तो एक पूरी नंगी कैंपेन जो है वो PMLN ने लॉन्च कर दी है, और इसकी हम जितनी मजम्मत करें उतनी कम है। और दूसरी तरफ मैं ये भी समझता हूँ कि सुप्रीम कोर्ट को भी जो ये इश्यूज हैं उनके ऊपर नोटिस लेके या तो इनको कटहरे में खड़ा करें, या फिर जिस तरह से वो PMLN का प्रोपेगेंडा हो रहा है उसका जवाब आना सुप्रीम कोर्ट से ज़रूरी है। उनकी क्लैरिफिकेशन जो है वो आनी चाहिए। और ये स्टोरीज भी लगवाई जा रही हैं कि ये सुप्रीम कोर्ट बड़ी डिवाइडेड है, आधे जज इधर हैं आधे उधर हैं। एक हम देख रहे हैं कि जो एक PMLN का एक मीडियाई PMLN आजकल जो उन्होंने क्रिएट की हुई है, उसके ज़रिए जिस तरह से एक फीड किया जाता है कि जजेस तकसीम है और ये और वो है, वो भी बार बार आ रहा है। सो सुप्रीम कोर्ट की तरफ से इसका जवाब आना ज़रूरी है। और इमरान खान ने हमने फैसला किया है जहाँ पे भी अदालत हमें बुलाएगी, जहाँ पे भी कहेगी, हम हाजिर हैं, और इंशाअल्लाह ताला हम पूरी कोशिश करेंगे कि अदालत के जो अदब और एहतराम है उसको हम कायम भी रखें और उसको हम तहफ़्फ़ुज़ जो है वो भी कर सकें। अच्छा जी, अब जो आज के मामलात हैं उनकी तरफ मैं आता हूँ। सबसे पहले तो सुबह चेयरमैन नैब ने इस्तीफ़ा दिया है। ये एक कह लें कि घर का बेदी लंका ढाए हो गया है, जहाँ पे खुद चेयरमैन नैब के बारे में कहा जा रहा है कि उन्होंने इसलिए इस्तीफ़ा दिया कि उनके ऊपर दबाव था कि वो सियासी मुखालिफिन के ख़िलाफ़ मुकदमे दर्ज करें। वहाँ पे मुकदमे दर्ज करने के लिए तो नैब की ज़रूरत इनको थी, लेकिन जिस तरह के घटिया मुकदमे दर्ज हो रहे हैं वो तो नैब के बगैर भी दर्ज हो रहे हैं। जैसे मिसाल के तौर के ऊपर आप इमरान खान साहब के ऊपर जो कल का केस है वो ये है कि 25 लोग जिन्होंने इलेक्शन कमीशन के बाहर मुजाहरा किया इलेक्शन कमीशन के खिलाफ, वो सारे टेररिस्ट हैं, और इमरान खान उस मुजाहरे में भी शामिल नहीं है, लेकिन वो टेररिस्ट हैं चूँकि वो लोग जो हैं उनका ताल्लुक PTI से। इसके बाद इससे पहले जब मदीना मुनव्वरा में इनके ऊपर जो है वो लोगों ने आवाज़ें कसे, इन्होंने आके इमरान खान साहब के ऊपर, मेरे ऊपर, असद उमर, सारी लीडरशिप के ऊपर आके तौहीन मज़हब के केसेस कर दिए। तौहीन मज़हब और एंटी टेररिज्म का जो इस्तेमाल इस हुकूमत ने अपने सियासी मुखालिफिन के ख़िलाफ़ किया है, उससे ज़्यादा बदतरीन सियासी कार्रवाई आज तक पाकिस्तान में नहीं हुई। और इमरान खान के ऊपर इस वक्त जो है वो तकरीबन 28
جو ہیں وہ کرمنل کیسز بنائے گئے ہیں، جن کو آپ دیکھتے ہیں آپ کو ہنسی آتی ہے کہ یہ کیسز کیسے ہو سکتے ہیں۔ میرے اوپر جو بغاوت کا کیس جو ہے وہ بنا دیا گیا، شیخ رشید صاحب کے اوپر شراب نکلنے کا کیس بنا دیا گیا، میرے گرفتاری کے 4 دن بعد میرے اوپر کیس بنا دیا کہ میرے اوپر شراب کا کیس بنا دیا۔ اب اگلا ہم 2-4 دن اور میں رہتا تو میرا خیال ہے چرچ بھی بن جانی تھی، وہ تو عدالت نے مہربانی کی، ورنہ تو یہاں پہ تو حالات جو جا رہے ہیں وہ یہی چل رہے ہیں۔ اب سب سے امپورٹنٹ یہ ہے چیئرمین نیب کا استعفیٰ ہو گیا۔ کل لاہور ہائی کورٹ نے جو پی ٹی آئی کے ممبران ہیں ان کے استعفے جو ہیں ان کو معطل کر دیا۔ اب ہمارا یہ مطالبہ ہے کہ جو لیڈر آف اپوزیشن ہے وہ پہلے لگایا جائے اور چیئرمین نیب اس کے بعد اس کی کنسلٹیشن سے لگایا جائے۔ راجہ ریاض کی کنسلٹیشن کو کسی نے نہیں ماننا۔ راجہ ریاض جو ہیں وہ سب کو معلوم ہے کہ وہ ایک لوٹے ہیں، اور وہ اس میں اور شہباز شریف میں صرف جو فرق ہے وہ اس کا تعلق ایسے ہی ہے جو کسی ذاتی غلام کا اپنے مالک سے ہوتا ہے۔ لہذا انہوں نے جو ہے وہ کہا ہے کہ آپ ان کو جو ہے اس کی کنسلٹیشن سے اگر چیئرمین نیب لگے گا، یہ ناقابل قبول ہے، اسپیشلی جب ہائی کورٹ نے تحریک انصاف کے استعفے معطل کر دیے ہیں۔ فوری طور کے اوپر آج جو عامر ڈوگر صاحب ہیں جو ہمارے چیف وپ ہیں ان کا خط بھی جا رہا ہے اسپیکر کو، اور اسپیکر صاحب سے میں کہوں گا کہ تھوڑی بہت اپنے عہدے کی کوئی آپ چیف الیکشن کمشنر ہی نہ بن جائیں۔ جس طرح سے انہوں نے اپنے عہدے کا بیڑا غرق کر دیا ہے، ہر آدمی جو ہے وہ الیکشن کمشنر اور منشی کو برابر سمجھنا شروع ہو گیا ہے، اسپیکر کو بھی منشی نہ بنائیں۔ آپ یہ بہت بڑے عہدے ہیں، ہمیں پتہ ہے کہ چھوٹے لوگ بڑے عہدوں کے اوپر چلے گئے ہیں، اس کی وجہ سے عہدے چھوٹے لگنے شروع ہو گئے ہیں۔ کچھ شرم حیا کریں، آئین کو ملحوظ رکھیں، اور آئین میں یہ ہے کہ جو میجورٹی پارٹی ہے اپوزیشن کی اس کا لیڈر آف اپوزیشن ہوگا۔ لہٰذا آپ تحریک انصاف کا پروسیس شروع کریں، لیڈر آف اپوزیشن تحریک انصاف کا لگائیں، اور اس کے بعد چیئرمین نیب کی کنسلٹیشن جو ہے وہ ہوگی، اور اس کے بعد نیا چیئرمین نیب جو ہے وہ لگایا جانا چاہیے۔ ان دا مین ٹائم میں یہ سمجھتا ہوں کہ جو چیف الیکشن کمشنر ہے اس کو سمجھنے کی ضرورت ہے، اس کو سبق حاصل کرنا چاہیے چیئرمین نیب سے، اور ان کو بھی استعفیٰ دے دینا چاہیے۔ اسلام آباد میں یہ باتیں عام ہیں کہ چیف الیکشن کمشنر کو یہ کہا گیا ہے کہ وہ اگر ان کے کام ہوتے ہیں اور آج بھی وہ صدر کے احکامات کو نہیں مانتے تو آپ فکر نہ کریں، ہم آپ کو صدر بنا دیں گے۔ اور صدارت کی آفر بطور رشوت چیف الیکشن کمشنر کو دی گئی، اور یہ پہلا موقع نہیں ہے۔ شریف فیملی کی طرف سے اس طرح کی آفر، زرداری کی طرف سے، یہ جو لوگ آپ تو سارے لوگ اتنے عرصے سے کور کر رہے ہیں، آپ کو پتہ ہے کہ کس کس کو صدر بنا دیا گیا، کیسے کیسے جو ہیں وہ لوگ بنے۔ رفیق تارڑ جو اپنا صدر بنا تھا وہ بھی اسی ایک ٹوٹی کے نتیجے میں بنا تھا کہ اس نے وہ مینج کر کے دیا تھا کوئٹہ کا بینچ، اور اس کے بعد وہ صدر بن گیا۔ اب یہ جو اس کو مینج کیا جا رہا ہے، اس کو بھی اسی طریقے سے مینج کر کے تو یہ کہا جا رہا ہے کہ آپ کو ہم صدر بنا دیں گے، اور اس کے بارے میں جو خدمات ہیں چیف الیکشن کمشنر کی وہ تو ان گنت ہیں۔ انہوں نے آپ دیکھیے یہ جو محسن نقوی کو یہاں پہ لگایا، محسن نقوی کے 7 وزٹس ہیں لندن کے، صرف جو ہے اس مہینے میں جس میں یہ اپوائنٹمنٹ ہو رہی تھی اور جس مہینے میں یہ گورنمنٹ کا جا رہا تھا لندن کے وزٹس۔ اب محسن نقوی کو میں کہتا ہوں کہ صرف میڈیا کے سامنے ایک دفعہ بھی ابھی تک وہ نہیں آیا، حالانکہ کہتا ہے کہ میں بڑا میڈیا اونر بنے ہوئے ہیں یہ وہ۔ ذرا آ کے آنکھوں میں آنکھیں ڈال کے کہیں کہ میں نیوٹرل ہوں۔ یہاں پہ جو کیبنٹ بنی ہے، بڑے افسوس کی بات ہے کہ اب تو لوگ یہ کہہ رہے ہیں کہ کئی کیبنٹ سلاٹس بیچی گئی ہیں، وزیر پیسے دے کے بنے ہیں۔ یہ بھی کبھی ہم نے سنا ہے اس سے پہلے کہ یہ جو کیئر ٹیکر کیبنٹ کی آکشن ہوئی ہے اور اس میں وزیر جو ہیں وہ لگے ہیں، اور اس کے بعد انہوں نے 700 ٹرانسفرز کی، اور ان میں بھی بے شمار ٹرانسفرز جو ہیں وہ پیسے لے کے کی گئی۔ اب آپ مجھے بتائیے کہ یہ جو شخص جو آج یہاں پہ بنا ہوا ہے، چیف منسٹر بنا ہوا ہے، اور جو ایک بائسڈ آدمی ہے، اس کی جو اس وقت مورل اتھارٹی ہے وہ کیا ہے؟ اور آج لاہور ہائی کورٹ نے ایک اور تاریخی فیصلہ دیا ہے جس میں لاہور ہائی کورٹ نے جو گجرات ڈویژن اور باقی ڈویژنز کے معطل کیے ہیں نوٹیفیکیشنز، اور انہوں نے کہا ہے کہ کیئر ٹیکر گورنمنٹ کوئی پالیسی ڈیسیژن نہیں لے سکتی
वो सिर्फ डे टू डे अफेयर चलाएगी। ये लाहौर हाई कोर्ट ने सुप्रीम कोर्ट के फैसले को रीइंफोर्स किया है, और मैं उन तमाम वो जो 22 लोग खसूसन जो लगाए गए हैं, जिनके बारे में पीटीआई ने कहा था कि इनको नहीं लगाएं, लेकिन इलेक्शन कमीशन ने, और ये जो केयर टेकर गवर्नमेंट मोहसिन नकवी की बनी, मोहसिन नकवी और चीफ इलेक्शन कमिश्नर जो रोज आपस में फोनों पे बातें करके तय कर रहे हैं, जैसे सुप्रीम कोर्ट ने भी कहा, उनको भी मैं दोबारा ये दरख्वास्त करना चाहता हूं, आप चेयरमैन नैब के रेजिग्नेशन से सबक लें और अपने आप को इस कंट्रोवर्सी से अलहदा करें। ये पाकिस्तान के लिए इंपॉर्टेंट है, पाकिस्तान की ब्यूरोक्रेसी के लिए इंपॉर्टेंट है। आप अपने ओहदों से अज खुद अलहदा हों और अपने आप को किसी तनाज़े में शरीक ना करें, और ये ज़रूरी है कि पाकिस्तान की ब्यूरोक्रेसी जो है वो इस तरह के सियासी मामलात जो हैं उनसे अलहदा रहे। और इसके बाद जो कल IMF का जो बजट पास हुआ है, सिर्फ 61 लोगों ने बैठ के 170 अरब रुपए के टैक्स लगा दिए। कोरम जो है वो 82 का है नेशनल असेंबली का। अब मैं IMF से भी पूछता हूं, ये जो 60 लोगों ने ये जो किया है बजट, विल यू अप्रूव दैट? ये जो इंटरनेशनल जो हमारे मालियाती इदारे हैं, जो फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशंस हैं, उनको पाकिस्तान की जो अवाम है और जो पाकिस्तान की इस वक्त पॉलिटिकल रिप्रेजेंटेशन है, उन दोनों को सामने रखना होगा। 61 लोगों के तरफ से 170 अरब रुपए के लगाए गए टैक्स गैर कानूनी है, और मैं नून लीग के और पीपल्स पार्टी के उन MNAs को भी यहाँ पे उनका शुक्रिया अदा करना चाहता हूँ जिन्होंने कल के इजलास में शमूलियत नहीं की और उन्होंने पाकिस्तान के अवाम के ऊपर वो इस गुनाह का हिस्सा नहीं बने कि जिसमें पाकिस्तान के अवाम को एक बहुत बड़ी मुसीबत में मुब्तला किया गया। और ये 61 लोग जिन्होंने कल के इजलास में शिरकत की है, ये पाकिस्तान के अवाम के विलन, और इनकी तस्वीरें शाया हम करेंगे और दिखाएंगे कि जिन्होंने पाकिस्तान को इस तरह से बेड़ा गर्क किया और उन्होंने ये बिल जो है वो पास किया। उसके साथ मैं समझता हूं कि जेल भरो तहरीक के ऊपर कल से जो हमारी शुरू हो रही है, एजाज चौधरी साहब उसकी तफसील भी हमें देंगे, और कल के बाद एक बड़ा इंथुजिज्म है। पूरा पाकिस्तान इस वक्त जेल भरो तहरीक के ऊपर जो है वो अपनी नज़रें रखे हुए है, और कोई शुबा नहीं है कि ये पुरअमन एक तब्दीली का रास्ता है। हम पंजाब हुकूमत का भी शुक्रिया अदा करना चाहते हैं जिन्होंने 144 आज लगा दी, और ताकि जो गिरफ्तारियां हैं, इनको शौक ही बड़ा है लोगों को गिरफ्तार करने का। जो इस वक्त आप देखें ना, ये जो मोहसिन नकवी हो गया, राना सनाउल्लाह हो गया, जो यहाँ के हिंदुस्तान का वज़ीर दाखिला जो कश्मीर में बात करता है, मकबूजा कश्मीर में जिस किस्म का लहजा, जिस किस्म का एटीट्यूड उसका है, उसी किस्म का एटीट्यूड जो है वो राना सनाउल्लाह एंड कंपनी का है। और जब आप ये बात करते हैं, अगर मूछे ना हो तो आपको पता ही ना चले कि इंडियन वज़ीर दाखिला बात कर रहा है या पाकिस्तानी वज़ीर दाखिला बात कर रहा है। अपने अवाम से इतनी नफरत जितनी PDM की गवर्नमेंट ने जाहिर की है, बड़ी कम मौके हैं। और मैं यहाँ पे ओवरसीज पाकिस्तानीज को अभी ये दुख जो उन्होंने किया है कि कल उन्होंने जो 2.5 लाख रुपए तक टैक्स लगा दिया है कि वो अगर आप अमेरिका जा रहे हैं, 1.5 लाख रुपए तक का टैक्स लगा दिया अगर आप यूरोप और लंदन जा रहे हैं, और 50,000 रुपया लगा दिया है दुबई पे, और 75,000 रुपया लगा दिया है शारजा के ऊपर। तो ओवरसीज पाकिस्तानी क्या करेंगे? इस हुकूमत ने हर तबका फिक्र को एक इंतहाई बड़ी मुसीबत में जो है डाल दिया है। 15-20 हज़ार रुपये महीने से लेके 1.5-2 लाख रुपए तक कमाने वालों की कमर टूट गई है। उनको समझ नहीं आ रहा कि आखिर हमने जिंदा कैसे रहना है, और एक इतने बड़े गिरदाब में हम फंस गए हैं जिससे हम निकल नहीं पा रहे। इंशाअल्लाह जेल भरो तहरीक तहरीके इंसाफ का अगला पॉलिटिकल लाएमल है। एजाज चौधरी साहब को मैं दरख्वास्त करूंगा कि उसकी जरा तफसील से आगाह करें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जिस तरह गुज़श्ता कल लाहौर ने अपना जिंदा दिली का सबूत दिया है, आइंदा कल भी इंशाअल्लाह आप देखेंगे कि हज़ारों की तादाद में लाहौरिया निकलेंगे, और जो 200 लोग हैं जिन्होंने अपने आप को रज़ाकाना तौर पर पेश किया है गिरफ्तारी के लिए, उनको गिरफ्तार करवाएंगे। और बहुत शुक्रिया हुकूमत का, PDM की, और ये जो बगल बच्चा है निगरान हुकूमत पंजाब की, उसने दफ़ा 144 लगा दी है।
اور मैं फिर भी ये कहता हूं कि पाकिस्तान का आइन पुरअमन एहतजाज की हमें न सिर्फ इजाज़त देता है बल्कि इंसेंटिव देता है कि अगर आपके मुआशरे के अंदर जुल्म नाइंसाफ़ी हो रही हो तो आप आगे बढ़ के उसके खिलाफ आवाज़ उठाएं, असम्बली करें, जलसा करें, तकरीर करें। चुनाचे कल इंशाअल्लाह तहरीक इंसाफ माल रोड के ऊपर चेयरिंग क्रॉस असम्बली चैम्बर्स के सामने मुजाहरा करेगी और हज़ारों लोग उसका हिस्सा बनेंगे। ये जेल भरो तहरीक का रास्ता क्यों इख्तियार किया है? ये एक पुरअमन रास्ता है और हम इससे जो मकसद हासिल करना चाहते हैं वो जानलेवा महंगाई जो हो गई है, हम चाहते हैं कि आम इंतखाबात के नतीजे में एक मुस्तहकम हुकूमत मार्ज़ वजूद में आए, एक मुस्तहकम सियासी निज़ाम मार्ज़ वजूद में आए और इस जानलेवा महंगाई को ख़त्म करें। यानी आइन पामाल हो रहा है। सदर ममलिकत ने 24 घंटे हो गए हैं, 9 अप्रैल की तारीख दे दी है दोनों सूबों के अंदर इंतखाब की, और जो एजेंसी इसके ऊपर जिम्मेदार है इलेक्शन कमीशन, वो मानने के लिए नहीं दे रहा और वो हीले बहाने कर रहा है और अभी तक वो अपनी मुशावरत पूरी नहीं कर सका। ये आइन के साथ खिलवाड़ है, ये आइन को पामाल करना है जो वाहिद मुतफिका दस्तावेज है पाकिस्तानियों के दरमियान। और ये कोई मामूली बात नहीं है कि आप आइन के मुताबिक मुल्क को लेकर नहीं चल रहे हैं। और आप देखिए यानी वज़रा जो हैं वो भांत भांत की बोलियां बोल रहे हैं आइनी तशरीहात करते हुए, कोई कुछ कह रहा है, कोई कुछ कह रहा है। और पीडीएम के लीडर या तो गूंगे शैतान बन गए हैं या उन्हें सांप सूंघ गया। कोई इसके ऊपर बात नहीं कर रहा कि आइन पामाल हो रहा है तो 90 रोज गुजर जाएंगे तो इस मुल्क के अंदर क्या होगा। और इसके बाद जो ये तहरीक है इंशाअल्लाह इसको लाहौर से पेशावर, पेशावर से रावलपिंडी, रावलपिंडी से मुल्तान, पूरे मुल्क के अंदर हम इससे फैला देंगे और कोशिश करेंगे कि हम अमन को कायम रखें और इस तहरीक को आगे बढ़ाते चले जाएं। इसमें सिर्फ नौजवान मर्द होंगे और हर जिले से 5 पार्लियामेंटेरियन या सूबाई और कौमी सतह के रहनुमा उनके साथ जाएंगे, बाकी कारकुनान होंगे और इंशाअल्लाह ताला कोई ऐसा सूरत पेश नजर नहीं आएगी जिसमें कोई कमजोरी दिखाएगा। ये हकीकी आज़ादी हासिल करने का रास्ता है और हम इंशाअल्लाह हकीकी आज़ादी के इस ख्वाब को मंतकी अंजाम तक पहुंचाएंगे। इमरान खान दोबारा इक़्तिदार में आएंगे और जिस एजेंडे को उन्होंने छोड़ा था वहीं से उसकी तकमील का आगाज करेंगे और आम पाकिस्तान के लिए जिंदगी आसान कर देंगे। सर ये बताइएगा कि जो आपने कहा है कि हर जिले से गिरफ्तारियां होंगी, तो ये जो गिरफ्तारियां होंगी तो इसके बाद क्या आप लोग जमानतों के लिए अप्लाई करेंगे अपने कारकुनों के लिए, उनकी रिहाई कैसे अमल में आएगी? और दूसरा ये भी बता दें कि 27 फरवरी से टीएलपी ने महंगाई के खिलाफ शटडाउन का जो ऐलान किया है, तो आप लोग भी महंगाई के लिए बात कर रहे हैं, तो आप लोगों की कोई मिलने की गुंजाइश मौजूद है आपके लिए? तो आप थोड़ा सॉफ्ट कॉर्नर भी रखते हैं। देखिए, पहली बात तो यह है कि हम इंशाअल्लाह ताला हर वक्त इस पे गौर करते रहेंगे। कब तक हमने अपने कारकुनान को जेल में रखना है और कब उनको रिहा कराना है, इसके ऊपर हम मशावरत के साथ फैसला करेंगे। और दूसरी बात, कोई भी इस फस्ताई हुकूमत के खिलाफ खड़ा होता है तो हम उसको तावन दे भी रहेंगे और तावन उनसे ले भी लेंगे। इसमें सिर्फ मैं एक छोटा ऐड कर दूं। देखें तरीकाकार क्या है। तरीका यह है कि लाहौर से 200 के करीब कारकुनान जो हैं वो गिरफ्तारी दे रहे हैं। उनके साथ जिस तरह एजाज चौसर में बताया 5 लीडरशिप जो है वो गिरफ्तारी दे रही है। और इसके बाद मुख्तलिफ अजला के अंदर ये तहरीक कल लाहौर में है, परसों गुजरांवाला में, परसों पेशावर में, उसके बाद पिंडी में, उसके बाद फिर मुल्तान में, फिर फैसलाबाद में, फिर गुजरांवाला में। डिवीजन वाइज जो है वो तहरीक होगी। इब्तदा में बड़े शहरों से हो रही है, वहां पे हमारे लोग गिरफ्तारी दे रहे हैं। मकसद गिरफ्तारी देने का क्या है? जब आप एहतजाज के लिए निकलते हैं ये वायलेंस करते हैं, लोगों को डंडे मारते हैं, उनको आंसू गैस जो है वो मार रहे हैं, गोलियां मार रहे हैं। और राना सनाउल्लाह एंड कंपनी जो है वो तशद्दुद का रास्ता अपना रही है। हम क्या कह रहे हैं? हम कह रहे हैं कि तब्दीली हम लाना चाहते हैं और हम तशद्दुद के बगैर लाना चाहते हैं। वायलेंस के खिलाफ ये हमारी तहरीक है जिसमें हमारे लोग कह रहे हैं कि आइए आप हमें गिरफ्तार कर लें, और ये तहरीक इससे ही आगे इजला में चली जाए।
اصل امپورٹنٹ ایشو ہے چیئرمین نیب. جی اب چیئرمین نیب پر آپ ایک طرف اسپیکر کو ریکویسٹ کر رہے ہیں کہ ہمارے نوٹیفکیشن کریں اور 43 لوگ آئے. جب اگر آپ کی غیر موجودگی میں گورنمنٹ سے ہر چیز ایکسپیکٹ کی جا سکتی ہے, آپ کی غیر موجودگی یعنی گورنمنٹ سے ہر گندا کام ایکسپیکٹ کیا جائے. راجہ ریاض صاحب سے مشاورت ہو گئی اور راجہ ریاض صاحب اور شہباز صاحب کی مشاورت سے کوئی چیئرمین نیب لگ گیا, تو کیا آپ اس کے لیے کورٹ جائیں گے؟ دیکھیے پہلی بات تو یہ ہے کہ راجہ ریاض صاحب سے مشاورت تو ایسی ہے جیسے شہباز شریف صاحب جو ہیں وہ اپنے گھر میں بیٹھے ہوئے اپنے خانسامے سے مشاورت کر لیں, اپنے جو ہے ان کے ساتھ آگے راستہ بنا رہا ہے اس سے مشاورت کر لیں. وہ تو مشاورت ہوئی نا. مشاورت کا مطلب ہے لیڈر آف اپوزیشن سے مشاورت, اور وہ ہوگا جو پی ٹی آئی کا نامزد کردہ ہوگا. اور بالکل اگر یہ نہیں کریں گے اور ہم اس کو روکنے کے لیے عدالت چلے جائیں گے. واسطہ یہ بتائیے گا, جیسے آپ بتا رہے ہیں کہ آئی ایم ایف کے حوالے سے جو بل کل اسمبلی میں پاس ہوا ہے 60 لوگوں نے کی ہے, تو قومی اسمبلی میں جو صدر صاحب ہیں وہ اعتماد کے ووٹ کا وزیر اعظم کو کب کہیں گے, کیونکہ اس وقت ان کی اپنی صفوں میں بھی خلبلی مچی ہوئی ہے, چیئرمین نیب نے بھی استعفیٰ دے دیا اور اتحادی بھی کچھ ناراض ہے, تو صدر صاحب کب ان کو اعتماد کے ووٹ کا کہیں گے؟ یہ جو ہمیں آنے سے ڈرے ہوئے ہیں, یہ جو ہم نے ایک بنائی تھی کہ ہم لوگ واپس جا رہے ہیں, آپ کا خیال کیوں ہے یہ اسپیکر صاحب کو اور زرداری صاحب کو اور شہباز شریف صاحب کو پسینے کیوں آئے ہوئے ہیں؟ یہ اعتماد کا ووٹ روکنے کے لیے سارے ڈرامے ہو رہے ہیں. اور انشاءاللہ تعالیٰ اب یہ معاملہ جو ہے, اب 70 لوگ جو ہیں وہ تو اسمبلی میں واپس جا رہے ہیں, ان کا تو معطل ہو گیا, اور اسی لیے یہ پاکستان کے اندر آئینی اور جمہوری تبدیلی کو روکنے کے لیے اس طرح کی اٹکیلیاں کر رہے ہیں. ایک ادھر سے یہ بتائیے گا کہ جو نون لیگ کے ہیں, پی ٹی ایم کے لوگ ہیں, وہ کہہ رہے ہیں کہ جو عمران خان ہے انہوں نے اپنی تو ضمانت منظور کروا لی ہے, لیکن یہ طلب تحریک کے تحت اپنے کارکنان کو گرفتار کروا رہے ہیں. اور دوسرا وزیر اعلیٰ پنجاب جو محسن نقوی ہیں, نگراں وزیر اعلیٰ, انہوں نے احکامات جاری کیے ہیں پولیس کو کہ کسی بھی شخص کو گرفتار نہ کیا جائے. تو پھر 144 کیوں لگائی ہے؟ دیکھیں محسن نقوی تو کنفیوزڈ آدمی ہے, مجھے نہیں پتا کہ ان کا کیا ہے کیا نہیں ہے. جس طریقے سے وہ اب تک حکومت کیا, مجھے آپ بتائیے, آپ لوگ میڈیا سے کیوں نہیں کہتے چیف منسٹر نے کیوں اب تک ایک پریس کانفرنس نہیں کی, کیوں میڈیا کے سامنے نہیں آیا؟ اتنا شرمیلا ہے تو گھر پہ بیٹھتا. اور اپنی جو ان کی نہ کوئی پالیسی ہے نہ کچھ ہے, اس کی حکومت کے اوپر شدید ایلیگیشنز ہیں. آپ ذرا ابھی تک یہاں پہ کیبنٹ, میں تو میڈیا پہ حیران ہوں جنہوں نے پنجاب کی کیبنٹ کے اور کے پی کی کیبنٹ, اسپیشلی پنجاب کی کیبنٹ کے اوپر پروگرام نہیں کیے. یہ کیسے, یہ کون لوگ ہیں, کہاں سے آ گئے ہیں, ان کے رشتے کیا ہیں, یہ کس کے کیا لگتے ہیں, یہ لے کے آئے نا ذرا سامنے, پتہ چلے یہ کون لوگ ہیں. اور دوسری بات یہ ہے کہ عمران خان گرفتاری سے اگر جو ہے وہ بچنا چاہتے تو وہ یہ ساری ایفرٹ ہی نہ کرتے, وہ لندن کا ٹکٹ کٹاتے چلے جاتے. یہ اس وقت جو ساری گھبراہٹ ہے نا, وہ ہے یہ کہ عمران خان کیوں یہاں پہ بیٹھا ہوا جدوجہد کر رہا ہے. ماشاء اللہ آپ کی باتوں میں بڑی سیاسی ذہانت ہوتی ہے. یہ بتائیے کہ آپ سمجھتے ہیں کہ جو اب چیئرمین نیب نے استعفیٰ دیا ہے وہ سیاسی پریشر برداشت نہیں کر سکے, اور آپ کے چیئرمین نیب سیاسی پریشر برداشت کر لیتے تھے؟ اب تو دیکھیے نا, جو نیب کا لا ہی بدل دیا ہے انہوں نے, اور اس میں بالکل ہی انڈیپینڈنس جو ہے وہ ختم ہو چکی ہے. جہاں تک ہمارے چیئرمین نیب کا تعلق ہے, وہ تو آپ کو پتہ ہے وزیر اعظم صاحب, پرائم منسٹر عمران خان صاحب جو ہیں, وہی آپ کو بتا چکے ہیں کہ نیب کتنے کا ہمارے کنٹرول میں تھی. وہ تو انہوں نے واضح کر دیا ہوا, اب اس کے اوپر کیا بات کریں. فواد صاحب, بڑا سنجیدہ سوال ہے ایک آپ سے اور ایک اعجاز چوہدری صاحب سے. آپ یہ بتائیے کہ جتنے دن آپ حوالات میں یا جیل میں رہے, تو کیا آپ بھی اپنے کپڑے فرائی پین کے ساتھ استری کیا کرتے تھے؟ اور اعجاز چوہدری صاحب سے سوال ہے کہ یہ جو 200 بندے جائیں گے, یہ بھی کیا انہیں ٹریننگ دی گئی ہے کہ انہیں کپڑے فرائی پین کے ساتھ کس طرح جو ہے وہ استری کرنے ہیں؟ میں سنجیدہ اس کا جواب دیں. اس میں یہ ہے کہ اب سے پہلے تو ہم فرائی پان میں انڈا ہی جو ہے وہ فرائی کرتے تھے. اب یہ کپڑا استری کرنے والا ایک نئی ٹیکنالوجی آئی ہے. اب اعجاز چوہدری صاحب سے گزارش کرتے ہیں کہ کوئی جاتی عمرہ میں ٹریننگ سینٹر کھولیں جس میں ہمیں پتہ چل جائے. چوہدری صاحب اگر 200 بندہ چلا جائے روز تو ہو جائے گا جی. یہ مشورہ مل گیا ہے, تو اب دیکھتے ہیں کہ ہم کیا کیا استعمال فرائی پین کا کرتے ہیں. جی صاحب, یہ بتائیے گا کہ آپ لاہور سے پاکستان تحریک انصاف کی نشستیں بھی تھیں, ایم ایل ایز بھی, ایم پیز بھی, تو آپ کے مخالفین یہ الزام لگا رہے ہیں کہ صرف 200 آدمی, کیا یہ حکمرانی کے تحت ہے؟ دوسرا, کیا آگے جا کر چیئرمین تحریک انصاف بھی جیل بڑھو تحریک کا حصہ ہو سکتے ہیں؟ دیکھیے میں آپ سے عرض کرتا ہوں, ہزاروں لوگوں نے اس وقت تک رجسٹریشن کرا لی ہے, ٹھیک ہے. ہم نے طے کیا کہ 200 جائیں گے, لیکن انہیں چھوڑنے والے ہزاروں ہوں گے. اور دوسری بات, کسی کو گرفتاری سے استثناء نہیں ہے,
لیکن پارٹی طے کرے گی کہ کس آدمی نے کب، کس کارکن نے اور کس لیڈر نے کب گرفتاری دینی. خان صاحب بھی اسی میں شامل. اچھا، ویسے میں آپ کو ایک بات یاد کرا دوں، جب ایم آر ڈی کی تحریک تھی نا 5 لوگ جو ہے وہ دیتے تھے، اور یہ ہم 200 لوگ جو ہیں وہ جا رہے ہیں، اور چوہدری صاحب نے کہا یہ ایکسپینڈ ہوتی جائے گی. اچھا سر، آخری سوال میں پہلے سے کیا تھا کہ کیا اب آپ کو اوپر سے مثبت اشارے ملنے شروع ہو گئے ہیں؟ جن سے آپ کو گرا تھا ان کی بجائے انہوں نے عدلیہ کو سخت سوال کرنے آپ کو مثبت اشارے ملنے شروع ہو گئے ہیں، جن سے آپ کو گرا تھا انہوں نے عدلیہ کو آپ کی دلجوئی کے لیے آگے کر دیا ہے، اور عدلیہ کے فیصلے آپ کے حق میں آ رہے ہیں، اور اس کے نتیجے میں آپ نے قومی اسمبلی کی طرف مراجعت کا فیصلہ کر لیا ہے. پاکستان کی تاریخ میں پہلی بار اشارے اوپر کے بجائے عوام کی طرف سے مثبت ہوئے ہیں. عوام کا جو پریشر ہے نا وہ مثبت اشاروں کی طرف لے کے گیا ہے. کوئی پاکستان میں اس وقت اتنا بڑا انقلاب جو پاکستان کے لوگ لے کے آئے ہیں عمران خان کی قیادت میں انپریسیڈنٹڈ ہے. اس سے پہلے کبھی ایسے ہوا نہیں. اور ابھی مجھے مسرت نے بتایا ہے کہ جو ایف آئی آر درج کی گئی ہے احمد نیازی صاحب کے خلاف، حسان صاحب کے خلاف اور 14 لوگوں کے خلاف، ساری خان صاحب کی جو سیکورٹی ٹیم ہے اس کے اوپر ایف آئی آر کر دی گئی ہے. مقصد یہ ہے کہ وہ خود بھی عمران خان کو سیکورٹی نہ دیں اور ان کی سیکورٹی کے اوپر بھی پرچہ درج کر دیا جائے. اور اس کے بعد جو ہے وہ اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ نے یہ بنایا ہے کہ ان کو سیکورٹی جو ہے وہ ہٹا دی جائے تاکہ ان کی جان کو، سوائے عمران خان کی فزیکل ایلیمینیشن کے، اس وقت اس حکومت کو نظر نہیں آ رہا کہ وہ کیسے بچ پائے گی. اور عمران خان کو بار بار جو ہے وہ ان کو جان سے مار دینے کی کوششیں ہو رہی ہیں. ہم پھر اس کو وارن کرتے ہیں، اور یہ حکومت اس کی ذمہ دار ہے. پہلے بھی جو لوگ تھے وہی لوگ اب بھی ذمہ دار ہوں گے. شکریہ.